बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 2 अक्टूबर है, बुध का दिन है। बात करेंगे पाकिस्तानी अदाकारों की। जहाँ भी गए दास्तान छोड़ा है। पाकिस्तानियों की आदत है, जहाँ भी जाते हैं कोई ना कोई ऐसा काम ज़रूर करते हैं जिसकी वजह से वो कम अज़ कम ख़बरों में ज़रूर रहें, या कम अज़ कम ऐसा कुछ हो कि लोग डिस्कस उनको ज़रूर करें। ऐसा ही वाक़या आया है और कहीं और पेश नहीं आया, बल्कि खाना काबा के तवाफ़ वाले एरिया में जो है ये वाक़या पेश आया और उसकी एक वीडियो वायरल हुई है, जिसके ऊपर ज़ाहिर है लोग मिला जुला हर कोई रद्द अमल दे रहा है। उसके ऊपर ज़्यादातर लोग ये कह रहे हैं कि खुदारा इन चीज़ों से बचें, ऐसा ना किया करें, क्योंकि वहाँ सऊदी पुलिस भी आ गई, थोड़ी सी वहाँ पे जैसे होता है बदमज़गी भी पैदा हो गई और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई जिनको देख कर अब जो सोशल मीडिया सार्फिन है वो बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बना रहे हैं। कह रहे हैं कि सब मामलात अपनी जगह, खुदारा इस जगह पे ये ना करें। क्या खबर है, क्या स्टोरी है, आपको पता है पिछले दिनों बाकायदा तौर पे सऊदी हुकूमत की तरफ से एक इंतबाह जारी किया गया था, जिसको एडवाइजरी और एक लेटर लिखा गया था वजारत दाखिला को। मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी कि भाई उम्रे और हज पे उम्रे और हज वाले ही भेजा करें, भिखारी ना भेजा करें, क्योंकि ये जब वहाँ से तो उम्रे के चक्कर में आते हैं, यहाँ आके ये भीख मांगना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से सऊदी हुकूमत को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और उन्होंने ये बाकायदा लिखा उस लेटर में, ये ऑन रिकॉर्ड है। उन्होंने इस लेटर में लिखा कि इनकी वजह से उम्रा और हज के जो एक्चुअल ज़ायरीन हैं उन पे भी मनफी असर पड़ सकता है, यानी हम उनका कोटा कम कर सकते हैं, या हम उनके लिए मजीद सख्तियाँ कर सकते हैं, या कोई भी उनकी वजह हो सकती है, कोई भी कहने का मकसद कोई भी हो सकता है। तो बड़ी अफसोसनाक खबर थी। अब जी एक और वीडियो सामने आई। वीडियो ये आई है, राबी पीरज़ादा साहिबा आप जानते हैं, मशहूर शोबिज़ स्टार रही हैं। अब वो उन्होंने शोबिज़ को छोड़ा, उनकी ज़िंदगी में एक टर्न आया और उन्होंने जो है वो इस्लामिक उसकी तरफ आई और फिर उन्होंने खताती शुरू की। उन्होंने कुछ सोशल वर्क शुरू कर दिया। उन्होंने एक अपना ब्रांड भी हाया बाय राबी के नाम से गलबन वो भी लॉन्च किया, और वो जो है इस सारे काम को आजकल बड़े अच्छे तरीके से कर रही हैं। ये बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला ने अगर किसी को ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में अगर कोई इंसान बेहतरी की तरफ, अच्छाई की तरफ जा सकता है तो इसमें कोई वो नहीं है, और अल्लाह उनको मज़ीद बेहतर करने की, लोगों के लिए बेहतर करने की तौफीक अता फरमाए। बहरहाल जी, वो आजकल ये सारा कुछ कर रही हैं। इन दिनों में वो उम्रे पे गई हुई हैं और वो इस वक्त खाना काबा शरीफ में मौजूद हैं। अब उन्होंने ये किया है कि जी उन्होंने जो तवाफ़ वाली जगह है, वीडियो जो है वो देख सकते हैं आप, उन्होंने तवाफ़ वाली जगह पे बैठ के बाकायदा तौर पे जो है जो खताती वो करती हैं, जिसमें कुरान पाक की आयात होती हैं, ज़मीन पे बैठी हुई हैं। उनके साथ कुछ और ख़वातीन बैठी हुई हैं, उस वीडियो में देखा जा सकता है। और वो बैठ के उन जो खताती वो करती हैं उसकी उन्होंने वहाँ पे नुमाइश की, उसको बेचना शुरू कर दिया, लोगों को अपनी तरफ जो है वो दिखा दिखा के माइल करना शुरू किया, उनसे बातचीत शुरू की। वीडियो वाज़े तौर पे उसमें नज़र आ रहा है। 3-4 ख़वातीन बैठी हैं, बाकी लोग, आपको पता है हम पाकिस्तानियों की आदत है, कहीं भी मदारी भी कोई बैठा हो तो जमघटा लग जाता है कि ये कर क्या रहा है। तो वहाँ पे भी हरम पाक में भी यही हुआ कि ये जब बैठ के इन्होंने अपना ये शुरू किया, बातचीत शुरू की और कहा कि मेरी ये मैं खताती करती हूँ, या बेचना चाह रही थी, जो भी था, तो लोगों का इकट्ठा होना शुरू हो गया। और ये आप यकीन करें, वो वीडियो आप देखो, बिल्कुल वो जो हम तवाफ़ करते हैं खाना काबा के आसपास, ये वहाँ पे अंदर ही बैठी हुई। अब लोग इकट्ठे होना शुरू हो गए, रश बढ़ना शुरू हो गया। जो लोग तवाफ़ कर रहे थे उनको प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गई, ज़ाहिर बात है। अब उसमें सारे तो पाकिस्तानी थे नहीं कि तमाशबीनी करें या वहाँ इकट्ठे हो जाएं हज करते हुए भी, तो और भी कौमियतों के और भी ममालिक के लोग होते हैं, तो उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम और बाकायदा रश जो है वो एक जब चलते हुए तवाफ़ में रुकना शुरू हो जाए तो ज़ाहिर वहाँ रश बनना शुरू हो जाता है। तो शुरते आ गए वहाँ की पुलिस, और उन्होंने कहा ये आप लोग क्या कर रहे हैं। उन्होंने बाकायदा तौर पर उनके वहाँ से उठाया और उन्होंने फिर इनको साथ ले गए कि आप ये मत करें, यहाँ पे आप कहीं अगर करना भी है तो साइड पे करें, तवाफ़ वाली जगह पे तो करना बनता भी नहीं। सोशल मीडिया सार्फिन ने इसके ऊपर बड़ा रद्द अमल दिया और सोशल मीडिया सार्फिन ने जो है कहना शुरू कर दिया हर तरह की, जिस तरह की आपको पता है जिसकी जो राय होती है। बहरहाल मैं अलग अलग नहीं बताता, लोगों ने तो बहुत कुछ लिखा, लेकिन ज़्यादातर लोगों का यही मौक़िफ़ था कि आप करें, ज़रूर करें, आप अच्छा काम कर रही हैं, जो मैंने आपको पहले बताया, लेकिन आपको किसी तरीके से करें इसको खाना काबा में तवाफ़ के दौरान। वैसे भी अगर रुकावट आ रही तो अच्छी बात नहीं है, गुनाह भी हो सकता है कि यार वो एक इबादत कर रहे हैं और आप बीच में बैठ के जो है वो सारा कुछ ये कर रही हैं।
بہرحال جو شرطے لے گئے، اب آئی ڈونٹ نو پتہ نہیں انہوں نے چھوڑا ہے نہیں چھوڑا ہے، کیونکہ مجھے یہ پتہ ہے کہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا ایک ایم این اے کی ویڈیو آئی تھی، اور اس نے حرم پاک کے سامنے کھڑے ہو کے، اگین جو کہ نہیں ہونا چاہیے، غلط کام ہے، انہوں نے وہاں پہ کھڑے ہو کے عمران خان صاحب کے حوالے سے گواہی دی تھی اور کہا تھا کہ جی وہ بے گناہ ہے، 9 مئی میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، اور اس طرح کی انہوں نے بات کی تھی، جس کے اوپر وہاں سے ان کو پولیس لے گئی تھی، اور انہوں نے پھر خود بتایا تھا ویڈیو بنا کے کہ پولیس نے ایک رات مجھے رکھا ہے وہاں پہ جیل میں، اور پھر اس کے بعد چھوڑا ہے، اور انہوں نے مجھے انتباہ کیا کہ آپ کو ہم نکال بھی سکتے ہیں۔ میرے اپنے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، ہم جنت البقیع میں تھے دوستوں کے ساتھ جب ہم حج کرنے گئے تھے، تو ہم وہاں پہ کھڑے تھے، تو انہوں نے وہاں پہ شرطے کھڑے ہوتے ہیں، ان کے جو لوگ ہوتے ہیں، تو ہمارے پاس آئے، انہوں نے کہا جی جلدی یہاں سے جائیں، آپ کیوں کھڑے ہوئے ہیں یہاں پہ، مطلب وہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ لوگ زیادہ کھڑے نہ ہوں۔ تو ہم نے کہا جی ہم تو زیارات کر رہے ہیں، مختلف وہ ہیں وہاں پہ، تو انہوں نے کہا جی آپ یہاں سے جائیں، انہوں نے باقاعدہ ہمیں کہا کہ جی اگر آپ نہیں جاتے ابھی تو ہم آپ کو نکال دیں گے، ہم آپ کو حج نہیں کرنے دیں گے، مطلب اس طرح کا ان کا بیہیویئر جو ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے سعودیوں کا جو پاکستانیوں کے ساتھ بیہیویئر ہوتا ہے بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے، حج پہ جانے والے ہی آپ کو بتائیں گے، جو لوگ حج پہ جاتے ہیں سعودی پاکستانیوں کے ساتھ کوئی اچھا رویہ نہیں رکھتے، جب آپ حج پہ یا عمرے پہ جاتے ہیں وہ پاکستانیوں کو ایک عجیب و غریب مخلوق سمجھتے ہیں، اور انہوں نے یہی کیا، اب وہ لے گئے اس کو اور اس کو ایک رات رکھا۔ اب راوی پیرزادہ صاحب کے حوالے سے بھی ہے کہ جی پتہ نہیں اب انہوں نے ان کو رکھا ہے، چھوڑا ہے، کیا کیا ہے، آئی ڈونٹ نو، بٹ یہ کہ یہ ویڈیو وائرل ہوئی، اور یہ بہت افسوسناک امر ہے، بہت افسوسناک طریقہ کار ہے، آپ کو یہ طریقہ اختیار وہاں نہیں کرنا چاہیے۔ آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں، میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ زبردست ہے، آپ اچھا اس پہ قرآن آیات، اچھا لوگ اس پہ سوشل میڈیا پہ پتہ ہے کیا لکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ لوگ یہ لکھ رہے ہیں کہ یار وہ قرآن آیات لکھی ہیں اس کے اوپر نیچے بیٹھی ہوئی ہیں، ایک خانہ کعبہ میں آپ بیٹھی ہیں، دوسرے نیچے بیٹھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نیچے کپڑا وغیرہ جو بھی بچھایا ہوا ہے جو کچھ بھی ہے، لیکن نیچے تو ان کو رکھ کے پھر ان کو کھول کے دکھانا اور ان کو وہاں پہ وہ کرنا، وہ حیران کن ہے۔ بہرحال جی اللہ سب کو حفظ و امان میں رکھے۔ اب یہ اداکاروں کے حوالے سے جو ہے یہ صورتحال ان کی طرف سے یہ کی گئی ہے، اور سوشل میڈیا صارفین یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستانی زائرین کو حرم میں اٹھنے بیٹھنے کے آداب سیکھنے کی سخت ضرورت ہے، ان حرکتوں کی وجہ سے بہت جلد پاکستانیوں پر حج و عمرہ کرنے پر بھی پابندی لگ سکتی ہے۔ یہ میں ان کے کمنٹس پڑھ رہا ہوں، میں نے آپ کو کہا بہت سارے کمنٹس ہیں کہ جی دیگر صارفین نے بھی شکوہ کیا کہ ہم میں دوران طواف تصاویر ویڈیوز بنانے والے اور بھیک مانگنے والوں کی اکثریت بھی پاکستانیوں کی ہوتی ہے، ان حرکتوں کی وجہ سے تمام پاکستانی زائرین بلا تفریق سخت پابندیوں کی زد میں آ سکتے ہیں۔ اگر رابی پیرزادہ واقعی توبہ طائب ہو گئی ہیں تو انہیں مرکزی نگاہ بنے رہنے کا کیا شوق ہے، خاموشی سے گوشہ نشین ہو جائیں، ڈیپینڈس، جیسے میں نے آپ کو کہا ہر کوئی اپنے طریقے سے اس کو جو ہے وہ طریقہ کر رہا ہے، اس کے اوپر کرٹیسائز کر رہا ہے، لیکن میری طرف سے یہ ہے رابی پیرزادہ صاحبہ کو کہ آپ کو ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے تھا، ہر چیز کے آداب ہوتے ہیں، حرم پاک کا، مسجد نبوی کا، مقدس مقامات زیارات جتنی بھی ہیں ان کے اپنے آداب احترام ہیں، اور کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ہم جو کام وہاں کرنے گئے ہیں ہم وہی کریں، اور دل سے مطلب بڑی مشکلوں سے یہ اللہ تعالیٰ جو ہے نصیب والوں کو یہ مطلب بلاتا ہے وہاں، اور وہاں ان کی حاضری ہوتی ہے، تو وہی کام کریں جو کرنے گئے ہیں، اور کسی اس قسم کی اس میں نہ الجھیں کہ خدا نخواستہ لوگ آپ کے اوپر باتیں کرنا شروع کر دیں اور اس طرح۔ تو اللہ سب کو حفظ و امان میں رکھے، اللہ ان کا حج عمرہ قبول فرمائے، اور اللہ جو ہے جو اس طرح کے معاملات ہیں ان سے سب کو دور رکھے، اور اللہ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے حج عمرہ کی صورت میں، اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ زیارت نصیب فرمائے۔ ایک بار پھر اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، اللہ مسلمانوں کو جہاں کہیں بھی ہیں اپنے ایمان میں رکھے، اور اللہ جو ہے ان کے خلاف کام سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، انشاءاللہ کرے گا۔ اجازت دیں اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، لیکن بشرط زندگی پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔